बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। आज हम कंप्यूटर साइंसेज पार्ट 1 के लेक्चर नंबर 6 को डिस्कस करेंगे, जो कि इनपुट डिवाइसेस के रिमेनिंग पोर्शन के मुतालिक है। आज हमने डिस्कस करना है सोर्स डेटा एंट्री डिवाइसेस क्या होती हैं। सिंपल सी डेफिनेशन है, दीज डिवाइसेस आर यूज्ड फॉर डायरेक्ट डेटा एंट्री टू द कंप्यूटर सिस्टम। नाम से जैसे आपको पता चल रहा है कि किसी भी सोर्स से डेटा लेकर आपने उसको कंप्यूटर में डायरेक्ट इनपुट करना है। यानी इसका मतलब है कि वो डेटा जो हमने कंप्यूटर में इनपुट करना है वो पहले किसी ना किसी सोर्स पे मौजूद होगा और फिर वहां से उसको डायरेक्ट कंप्यूटर में इनपुट कर दिया जाता है। तो सोर्स डेटा एंट्री डिवाइसेस की दो इकसाम होती हैं, एक है स्कैनिंग डिवाइसेस और दूसरी हैं ऑडियो वीडियो इनपुट डिवाइसेस। आज के इस टॉपिक में हम सिर्फ स्कैनिंग डिवाइसेस को डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले स्कैनिंग डिवाइसेस, जिसका नाम से आपको बड़ी आसानी से पता चल रहा है कि ये वो डिवाइसेस हैं जो सोर्स से डेटा को स्कैन करके कंप्यूटर में इनपुट कर देती हैं। तो चंद एक डिवाइसेस के नाम यहाँ पे आप देख रहे होंगे, जैसे बार कोड रीडर, MICR, OMR, OCR, मैग्नेटिक स्ट्रिप कार्ड, स्मार्ट कार्ड्स, फैक्स मशीन्स और इमेजिंग सिस्टम या डिजिटल स्कैनर। इन नामों को आपने ज़रूर याद रखना है। तो चलते हैं, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं बार कोड रीडर के बारे में। तो स्टूडेंट्स, आपने इस डिवाइस को आमतौर पे डिपार्टमेंटल स्टोर्स में, मेडिकल स्टोर्स में, बुक शॉप्स पे देखा होगा और आपने ये भी देखा होगा कि प्रोडक्ट्स के ऊपर कुछ वर्टिकल लाइंस इस तरह की मौजूद होती हैं, जो कि कुछ थिन होती हैं, कुछ थिक होती हैं और इसके नीचे कुछ सीरियल नंबर भी मौजूद होता है। इन वर्टिकल लाइंस को UPC कहा जाता है, यानी यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड। बार कोड रीडर इन UPC को या जेब्रा स्ट्रिप लाइंस को रीड करता है, स्कैन करता है और फिर उसको कंप्यूटर में इनपुट कर दिया जाता है ताकि उसको फिर फर्दर प्रोसेस किया जा सके। ये एक फोटो इलेक्ट्रिक स्कैनर होता है जो कि इन बार कोड्स को, UPC को ट्रांसलेट करते हुए डिजिटल कोड्स में कन्वर्ट कर देता है और फिर वो कंप्यूटर में इनपुट कर दी जाती हैं। आमतौर पे बार कोड रीडर इन UPC को स्कैन करके उसके आइडेंटिफिकेशंस कंप्यूटर में ऐड कर देता है। इसके बाद है MICR, यानी मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर्स रिकॉग्निशन। ये डिवाइस उन कैरेक्टर्स को रिकॉग्नाइज करती है जो मैग्नेटाइज्ड फॉर्म में किसी भी चीज़ के ऊपर लिखे जाते हैं। जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हैं, बैंक का ये एक चेक है और इस चेक के ऊपर एक ख़ास नंबर लिखा हुआ है जिसको मैग्नेटाइज्ड फॉर्म में इसके ऊपर प्रिंट किया गया है। फिर ये डिवाइस इन नंबर्स को स्कैन करती है और फिर उसको कंप्यूटर में फर्दर प्रोसेसिंग के लिए इनपुट कर दिया जाता है। तो याद रहे कि मैग्नेटाइज्ड इंक से जो कैरेक्टर्स लिखे जाते हैं उनको रीड किया जाता है इस डिवाइस की मदद से और फिर कंप्यूटर में एज अ डेटा उसको इनपुट किया जाता है ताकि उसके ऊपर फर्दर प्रोसेसिंग की जा सके। इसके बाद है OMR, यानी ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। स्टूडेंट्स, आपने एग्जाम्स में देखा होगा बबल शीट्स। आप किसी भी क्वेश्चन के आंसर को बबल शीट पे मौजूद सर्कल्स के ऊपर फिल कर देते हैं और फिर ये आप अपना पेपर एग्जामिनर के हैंड ओवर कर देते हैं, फिर उसकी मार्किंग की जाती है। अब इसके ऊपर ज़ाहिर आपने बबल शीट्स के ऊपर फिलिंग की होती है। तो इन मार्क्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए इस OMR को यूज़ किया जाता है। यहाँ से ये शीट जिस पे आपने मार्क लगाए हुए हैं इसमें इनपुट कर दी जाती है। ये डिवाइस उसको स्कैन कर लेती है और फिर स्कैन करने के बाद उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करके कंप्यूटर में इनपुट कर दिया जाता है ताकि उसके ऊपर फर्दर प्रोसेसिंग की जा सके। तो आम तौर पे जैसे आपने देखा होगा सेट के एग्ज़ाम्स होते हैं या GRE के टेस्ट हैं, उनके मार्क्स को रिकॉग्नाइज करने के लिए इस डिवाइस को यूज़ किया जाता है। इसके बाद है OCR, यानी ऑप्टिकल कैरेक्टर्स रिकॉग्निशन।
اس سے پہلے OMR میں مارکس کی ریکوگنیشن کی جاتی تھی، یعنی وہ علامات جو پیپر پہ لگائی گئی ہیں. اب ایسے کریکٹرز جو آپٹیکلی کسی بھی چیز کے اوپر پرنٹ کیے گئے ہیں، جیسے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک پاسپورٹ ہے، اس کے اوپر پاسپورٹ کا نمبر ہے، اس کو سکین کرنے کے لیے جو کہ آپٹیکلی اس کے اوپر پرنٹ کیا گیا ہے، اس OCR کو یوز کیا جا رہا ہے. یا کسی بھی اسٹوڈنٹ یا کسی بھی امپلائی کے کارڈ کے اوپر اس کی شناخت کے لیے کچھ کریکٹرز پرنٹ کیے جاتے ہیں، اور پھر اس کو اس OCR سے ریڈ کرنے کے بعد کمپیوٹر میں ڈیجیٹلی انپٹ کر دیا جاتا ہے تاکہ اس کریکٹر کو یا ان کریکٹرز کو ریڈ کر کے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کی جا سکے. تو عام طور پہ یوٹیلیٹی بلز کے اوپر جو نمبرز لکھے جاتے ہیں اس کو OCR سے ریڈ کروایا جاتا ہے، یا پرائس ٹیگز یا پاسپورٹ نمبرز یہ OCR کی مدد سے ریڈ کروائے جاتے ہیں اور پھر اس کو کمپیوٹر میں انپٹ کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد ہے میگنیٹک اسٹرپ کارڈ. اسٹوڈنٹس آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر جو بینکس یا ڈرائیونگ لائسنس کے طور پہ جو آپ کو کارڈ دیا جاتا ہے، ATM کارڈز، ڈیبٹ کارڈز یا کریڈٹ کارڈز، اس کی بیک پہ آپ کو ایک بلیک کلر کی ایک پٹی سی نظر آتی ہے، ایک اسٹرپ نظر آتی ہے. اس کو ہم کہتے ہیں میگنیٹک اسٹرپ، اور جس کارڈ کے اوپر یہ بنی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں میگنیٹک اسٹرپ کارڈ. اس اسٹرپ کے اندر میگنیٹائزڈ فارم میں اس کارڈ ہولڈر کی تمام معلومات کو سٹور کیا جاتا ہے، اور پھر اس ریڈر کی مدد سے اس میگنیٹک اسٹرپ کارڈ کو یہاں پہ سوائپ کروایا جاتا ہے. یہ ریڈر اس میگنیٹک اسٹرپ کے اندر موجود انفارمیشن کو سکین کر لیتی ہے، اور پھر اس کے بعد اس کو کمپیوٹر میں انپٹ کر دیا جاتا ہے تاکہ جس پرپس کے لیے وہ انفارمیشن وہاں پہ سٹور کی گئی تھی وہ انفارمیشن ریسیو کی جا سکے. تو عام طور پہ بینکس کے جو کارڈ ہوتے ہیں یا ڈرائیونگ لائسنس، اگر آپ ڈرائیونگ کریں اور آپ کا لائسنس دیکھنا ہو تو اس میگنیٹک اسٹرپ کارڈ کی مدد سے وہ ساری معلومات لی جا سکتی ہیں. اس کے بعد ہے اسمارٹ کارڈ. یہ ایک جدید ٹیکنالوجی ہے، یہ بالکل میگنیٹک اسٹرپ کارڈ کی طرح کارڈ ہے، لیکن اس میں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک میموری چپ لگا دی گئی ہے، اور اس کارڈ ہولڈر کی تمام معلومات اس چپ کے اندر سٹور کر دی جاتی ہے، اور پھر اسی طرح سے ایک ریڈر میں یہ کارڈ لگا کر اس چپ سے وہ ساری انفارمیشن کمپیوٹر کو منتقل کر دی جاتی ہے، اور وہ انفارمیشن کمپیوٹر ریسیو کر لیتا ہے. تو اسمارٹ کارڈ میں اور میگنیٹک اسٹرپ کارڈ میں صرف فرق اتنا ہے کہ اس میں چپ لگی ہوتی ہے، اور اس چپ کے اوپر کارڈ ہولڈر کا سارا ڈیٹا یا ساری انفارمیشن سٹور کی گئی ہوتی ہے. تو کریڈٹ کارڈز یا ڈیبٹ کارڈز یا ATM کارڈز جو ہیں وہ اسمارٹ کارڈ کی بہت اچھی ایگزامپلز ہیں. فیکس مشینز. آپ نے اکثر اپنے ڈاکومنٹس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹیلی فون لائن کے تھرو، فیکس مشین کے تھرو سینڈ بھی کیا ہوگا، ریسیو بھی کیا ہوگا. یہ ایک اسکینر کے طور پہ کام کرتی ہے جو کہ آپ کے اس پیپر پہ موجود امیج کو، ڈیٹا کو یا جو بھی ریٹرن میٹیریل اس کو سکین کر کے ٹیلی فون لائن کے اوپر ایک الیکٹریکل سگنل کے طور پہ ٹرانسفر کر دیتی ہے، اور پھر دوسری جگہ پہ جہاں پہ فیکس مشین موجود ہوتی ہے وہاں پر آپ کا وہی ڈیٹا اس فیکس مشین پر پرنٹ کر دیا جاتا ہے. تو اگر آپ نے بہت جلدی کوئی اپنے ڈاکومنٹس کسی جگہ پہ ٹرانسفر کرنے ہوں، سینڈ کرنے ہوں، تو فیکس مشین اس کے لیے بہت بہترین ہے. فیکس مشین دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک ڈیڈیکیٹڈ فیکس مشین ہوتی ہیں جو عام طور پہ ٹیلی فون لائن کے ساتھ ڈائریکٹ اٹیچ کی جاتی ہیں، اور دوسرے فیکس موڈیمز ہوتے ہیں جو کہ آپ اپنے کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں، اور اس فیکس موڈیم کی مدد سے آپ اپنے کمپیوٹر سے کوئی بھی انفارمیشن ڈائریکٹ کسی دوسرے کمپیوٹر پر بھی ٹرانسفر کر سکتے ہیں. تو یہ بھی چونکہ ڈیٹا کو یا امیجز کو سکین کر کے پھر اس کو آگے ٹرانسفر کرتی ہے، اس لیے اس کو بھی سکیننگ ڈیوائس کہا جاتا ہے. آخر میں ہے امیجنگ سسٹم یا ڈیجیٹل سکینر. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی پکچر کمپیوٹر میں انپٹ کر دی جائے تو آپ اس سکینر کی مدد سے اپنے اس امیج کو، اس پکچر کو، اس فوٹوگراف کو سکین کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ سکینر آپ کے کمپیوٹر کے ساتھ اٹیچ کر دیا جاتا ہے، اور اس میں
इमेज या पिक्चर रख के उसको कंप्यूटर में डायरेक्ट स्टोर कर दिया जाता है। तो ये टेक्स्ट को, ड्राइंग को, फोटोग्राफ्स को स्कैन करते हुए कंप्यूटर में इनपुट कर देती है और फिर डिफरेंट सॉफ्टवेयर की मदद से उस इमेज के ऊपर फर्दर प्रोसेसिंग कर दी जाती है। यानी अगर आपकी पिक्चर है, आपने उसको स्कैन करके कंप्यूटर में इनपुट कर दिया है, अगर आप उस पिक्चर की फाइन ट्यूनिंग करना चाहते हैं, जैसे उसका बैकग्राउंड चेंज करना चाह रहे हैं, उसके ब्राइटनेस को, उसके कंट्रास्ट को बेहतर करना चाहते हैं, तो वो पिक्चर आपके कंप्यूटर में स्कैनर के थ्रू स्कैन हो जाएगी। उसके बाद फिर आप इमेजिंग प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर की मदद से उसके ऊपर फर्दर प्रोसेसिंग कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आज हमने स्कैनिंग डिवाइसेस, जो कि इनपुट डिवाइस की तीसरी टाइप थी, सोर्स डेटा एंट्री डिवाइसेस, हमने उसको डिस्कस किया। अगले लेक्चर के साथ फिर दोबारा हाजिर होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।